अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाज़रीन, इमरान खान साहब ने एक इंटरव्यू दिया है DW को और ये इंटरव्यू इमरान खान ने अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर भी अपलोड किया है। इसमें उन्होंने कुछ नई हिकमत अमली जो है वो उसका इजहार किया है। तहरीक इंसाफ के ऊपर अगर पाबंदी लग जाती है तो इमरान खान साहब क्या करेंगे, वुकला से उनकी क्या मुशावरत चल रही है, एग्जैक्टली बैक डोर इस वक्त क्या सूरत हाल है, और खान साहब इसमें कुछ नए इंकिशाफात कर रहे हैं। बड़ी इंटरेस्टिंग डिटेल्स है इसकी। सबसे पहला जो सवाल है वो इमरान खान साहब से ये किया जाता है कि क्या अब तो ये ऐलान हो गया कि हुकूमत अगस्त में जा रही है, उसके बाद क्या आप देख रहे हैं कि इस मुल्क में इलेक्शंस होंगे, और इलेक्शंस होंगे तो आप कहाँ स्टैंड कर रहे होंगे, आप इलेक्शन लड़ेंगे? तो खान साहब ये कहते हैं कि देखिए, मुझे मालूम नहीं है, मुझे तो जेल में डाल दिया जाएगा, लेकिन मुझे तो अब ये भी लगता है कि मेरी जो सियासी जमात है उसको भी शायद ये कलअदम करार देते हैं, उसके ऊपर भी पाबंदी लग जाए। फिर वो बताते हैं कि तकरीबन 180 केसेस हैं और मेरी जो सारी क़यादत है वो इस वक्त जेलों के अंदर है। 10,000 लोग जेलों के अंदर डाल दिए गए और मुझे लगता है कि ये मुझे जेल के अंदर डाल देंगे। तो इमरान खान साहब को तकरीबन हर चीज का पता है। वो कह रहे हैं कि मुझे लग रहा है कि मुझे जेल के अंदर डालेंगे और ये मुमकिन है कि मेरी पार्टी को भी बैन कर लें। अब ये खबरें आपको पता है कि पिछले कुछ अरसे से चल रही थी, लेकिन कुछ मुल्क बीच में इंटरवीन कर गए। उन्होंने पाकिस्तान की जो ताकतवर लोग हैं उनको इस चीज से मना किया, हुकूमत को मना किया, रोका कि आप ये नहीं कर सकते। लेकिन जाहिर है एक चीज मैं आपको कल भी से बता रहा हूं कि कोई नया फार्मूला बनेगा। खान को कैसे रोकना है? अब अगर पार्टी को बैन नहीं किया जा सकता तो फिर कुछ और करना होगा ताकि वो अक्सरियत लेने से जो है वो नाकाम हो जाए, अक्सरियत ना ले सके। तो अब खान साहब ने ये कहा है कि ये मेरी पार्टी को बैन करेंगे, लेकिन फिर उनसे सवाल पूछा जाता है कि क्या इमरान खान साहब आप कोई नई सियासी जमात बनाएंगे? आपके पास इतना वक्त होगा क्या? अगर आपकी पार्टी को बैन कर लिया जाता है तो उसके बाद हिकमत अमली क्या होगी? तो खान साहब ये कहते हैं कि मैं अपने वुकला से इसके ऊपर मुशावरत कर रहा हूँ, ये मुझे मालूम नहीं है, ये बैन कर सकते हैं मेरी पार्टी को। जाहिर है इस तरह की एक थॉट तो पाई जाती है, लेकिन ये ऐसा नहीं कर सकेंगे। इस वक्त जो 70% लोग हैं पाकिस्तान के वो इलेक्शन चाहते हैं। मेरी मकबूलियत का ग्राफ 70% के ऊपर है। 37 में से 30 इलेक्शंस में ऑलरेडी जीत चुका हूं, तो ये बहुत मुश्किल होगा इनके लिए। तो फिर सवाल पूछा जाता है कि अगर इस तरह की कोई एक्टिविटी हो जाती है तो क्या आप पुरअमन एहतिजाज करेंगे या फिर आप वायलेंट होंगे? तो खान साहब ने कहा कि मेरी जो जितनी भी जद्दोजहद है वो आइन के लिए है, वो आइन की सुपरमेसी के लिए है, वो इंसाफ के लिए, और मैं कभी वायलेंट नहीं हुआ। और फिर उन्होंने कहा कि हाँ, अगर कोई गैर आईनी काम होगा तो उसके ऊपर बात होगी, देखा जाएगा क्या होता है। 14 मई के ऊपर इलेक्शन होने थे, लेकिन इन्होंने 14 मई के ऊपर इलेक्शन नहीं करवाए और ये इस वक्त भी इलेक्शन से भाग रहे हैं। तो इस पे फिर उनसे सवाल पूछा गया कि क्या वजह है कि आप ये बार बार कह रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो जमहूरियत है वो खतरे में है? तो खान साहब ये कह रहे हैं कि देखें, ये हकीकत है, पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत खतरे में है, और वो बता रहे हैं कि तकरीबन 35 साल तक तो इस मुल्क के ऊपर डिक्टेटरशिप रही। उसके बाद जो 2 खानदान थे ये मिलकर इस मुल्क के ऊपर चलाते रहे, लेकिन अब जो हालात इन्होंने पैदा कर दिए हैं, जो मीडिया के ऊपर कदगने लग रही हैं, जो अदलिया के ऊपर जो इस वक्त रिस्ट्रिक्शंस हैं, तो इससे ये लगता है कि पाकिस्तान की इंसानी हुकूक जो है वो पामाल हो रहे हैं पाकिस्तान के अंदर। और फिर उनसे सवाल पूछा जाता है कि आपका तो बड़ा अच्छा ताल्लुक था, तो फिर ऐसा क्या हुआ कि आपके जो 1 पेज था वो दूर चला गया, और क्या अब भी आप इन ताकतवर लोगों से जीत सकते हैं? तो उन्होंने कहा जी कि देखें, पाकिस्तान की जो सूरत हाल है वो बदल रही है। अब हालात 70 की दहाई के नहीं है। पाकिस्तान के अंदर अब मीडिया है, अब सोशल मीडिया का दौर है, और आपको पता है कि पाकिस्तान जो है वो इन तमाम फेजेस से बाहर निकल आया हुआ है। इस वक्त तकरीबन 70% लोग जो है वो इलेक्शन चाहते हैं, अदलिया भी है, और अब हालात शायद किसी के बस में ना हो कि वो उनको कंट्रोल कर सके। और फिर उन्होंने ये भी कहा कि लोग अब जो मार्शल लॉ है उसको मुस्तरद कर रहे हैं और कोई गुंजाइश नहीं है कौम के अंदर मार्शल लॉ की। फिर सवाल पूछा जाता है खान साहब से कि क्या वजह कि ताल्लुकात क्यों खराब हुए, आपको तो एक आईनी तरीके से हटाया गया। तो वो कहते हैं कि उस वक्त के जो आर्मी चीफ थे उन्होंने एक्सटेंशन के लिए मेरी हुकूमत का तख्ता उल्टा, और उन्होंने जो तरीकाकार इस्तेमाल किया गया, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस, उन्होंने कहा कि ये तो आती रहती है, लेकिन जिस तरह से इदारों को इस्तेमाल किया गया, जिस तरह से पैसा चलाया गया मेरी हुकूमत को गिराने के लिए, और ये इससे पहले कभी नहीं हुआ था। फिर उनसे कहा कि आपने तो अपनी जो गिरफ्तारी है उसकी जिम्मेदारी जो है वो ताकतवर हल्कों के ऊपर डाली है, आर्मी चीफ के ऊपर डाली है। उन्होंने कहा, इस पे खान साहब ने कहा कि जिस तरह से मुझे उठाया गया
کمانڈو ایکشن کے تحت، اور میں اس سے پہلے ملک کو یا براہ راست فوج نے لیڈ کیا یا اس کے بعد جو 2 خاندان تھے، لیکن میں ان کے لیے ایکسیپٹیبل نہیں تھا چونکہ میں نیا تھا. میں نے 27 سال جدوجہد کی اور میں ان میں سے نہیں تھا، میں باہر سے آیا تھا. اور ان سے پھر سوال پوچھا گیا کہ یہ جو 27 سال کی آپ کی جدوجہد ہے، کیا آپ کو لگتا ہے کہ آپ ان سے جیت جائیں گے؟ تو خان صاحب کہتے ہیں کہ دیکھیں یہ عوامی اس وقت جو رد عمل ہے وہ بڑھ رہا ہے اور ہم کوئی بھیڑ بکریاں نہیں ہیں. میں نے 27 سال جو سیاست کی ہے وہ اس کرپٹ خاندان کے خلاف سیاست کی ہے، اور 2013 کے اندر بھی الیکشن میں دھاندلی ہوئی تھی. اس وقت بھی ہم نے کہا تھا کہ 4 حلقے کھولیں، لیکن اس کے باوجود یہ حلقے نہیں کھلے تھے. اور اب بھی لوگ اس وقت جو ہے وہ باشعور ہیں، اور 9 مئی کو جو سازش ہوئی ہے وہ میرے خلاف ہوئی ہے. اور جس طرح سے کمانڈو ایکشن کے ذریعے مجھے اٹھایا گیا اور اس کے بعد ظاہر ہے ایک رد عمل آنا تھا، اور میں وکٹم ہوں اس 9 مئی کے جو واقعات ہیں اس کا میں وکٹم ہوں. اور میرے اوپر اس سے پہلے کوئی ایک کیس بھی نہیں تھا کرمنل، لیکن اب اس کے بعد میرے اوپر اب جو ہے وہ تقریباً 180 کیسز ہیں، جس میں قتل کے کیسز بھی ہیں، جس میں دہشت گردی کے کیسز بھی ہیں، اور 95% جو کیسز ہیں جو اس خاندان کے اوپر بنے تھے، کرپشن کے کیسز بنے تھے، یہ مجھ سے پہلے کے تھے. میرے ادوار میں کسی کے اوپر بھی اتنے زیادہ کیسز نہیں بنے. ہم جب حکومت کے اندر تھے تو ہمارے اوپر بھی احتجاج ہوئے، 3 دفعہ اسلام آباد کے اندر لوگوں نے لانگ مارچ کیا، لیکن ایک کیس بھی رجسٹر نہیں ہوا. انہوں نے ریاض خان کا بھی ذکر کیا کہ یہاں اس طرح کی حالات پیدا کر دیے گئے. ایک شخص جو ہے وہ جو یوٹیوب کے اوپر جس کی سب سے زیادہ فالوئنگ تھی اس کو اٹھایا گیا، اس کا معلوم نہیں ہے. اور پھر میری جو باقی جو قیادت ہے وہ اس وقت جیلوں کے اندر ہے. پولیس جگہ جگہ چھاپے مار رہی ہے، پولیس لوگوں کے گھروں کو توڑ رہی ہے، اور 180 مقدمات میرے اوپر درج ہو گئے ہیں، جس میں بلاسفیمی سے لے کر دہشت گردی اور قتل تک کے مقدمات ہیں. اور جو میرے دور میں مقدمات قائم ہوئے، ہم نے سب مقدمات کو انہیرٹ کیا تھا، ہم نے کسی کے اوپر کوئی سیاسی کیسز نہیں بنائے. اور اس وقت جو میری جتنی بھی قیادت ہے اس کو مجھ سے دور رکھا گیا ہے، اور پولیس جو شخص میرے گھر آتا ہے اس کو چیک کرتی ہے، پھر اس کے بعد افغانستان کے اوپر بات چیت ہوتی ہے، اس کے بھی وہ سوالوں کے جواب دیتے ہیں. لیکن اس انٹرویو میں 2-3 چیزیں جو ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہیں. ایک تو ان کے سٹل اگر یہ کہیں تھاٹ پائی جاتی ہے کہ تحریک انصاف اگر مینیج نہیں ہو سکتی تو پھر اس کو بین کر لیا جائے، لیکن میں نے آپ کو بتایا کہ اس کے اوپر چیلنجز بڑے واضح ہیں کہ الیکشن کی کریڈیبلٹی کے اوپر سوالات اٹھیں گے. پھر جو کچھ دوست ممالک ہیں ان کا بتایا جا رہا ہے کہ انہوں نے اس چیز سے باز رکھا ہے. اور پھر یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ پاکستان کے اندر یہ ایک پوری لائن چل پڑے گی اور کوئی یہ چیز افورڈ نہیں کر سکے گا. آج وقتی فائدے کے لیے تو شاید یہ کر گزرے، لیکن تاریخ ان کو کبھی معاف نہیں رکھے گی. اور دوسری طرف اب یہ خبریں بھی آ رہی ہیں کہ ان کے آپس میں جو ہے وہ اختلافات پڑ رہے ہیں، ان کے آپس میں لڑائیاں شروع ہو گئی ہیں. تو بین کرنا تو مشکل ہے، ممکن نہیں ہے، لیکن اگر پھر بھی کچھ ایسا ہوتا ہے تو اس کے لیے الٹرنیٹ خان نے اس کی حکمت عملی بھی تیار کر رکھی ہے. تو اس وقت جو منصوبہ عمران خان کے خلاف بن رہا ہے اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے بن رہا ہے، عمران خان اسی طرح اس کو کاؤنٹر کرتے ہیں، آگے سے اسی طرح کی اسٹریٹجی بھی وہ مرتب کر رہے ہیں. ہاں، وہ اس معاملے میں بڑے شور ہیں، بڑا ان کو یقین ہے کہ یہ ان کو الیکشن نہیں لڑنے دیں گے. خان صاحب کی حد تک وہ سمجھتے ہیں کہ وہ الیکشن نہیں لڑ سکیں گے، لیکن اتنا ہی ان کو یقین بھی ہے کہ اگر ان کی پارٹی الیکشن لڑے گی تو وہ 70% مقبولیت کے ساتھ میدان میں اترے گی. ان لوگوں کو شاید الیکشن کمپین کی بھی ضرورت نہ پڑے. اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.